ये कहेंगे कि देर आए दुरुस्त आए, और आज पीडीपी ने ये साबित किया कि नंबर मैटर नहीं करते हैं। अगर अपोजिशन के पास एक आदमी हो, दो हो, तीन हो, तो वो अगर उनकी नीयत साफ हो, उनके पास अपना एक क्लियर कट एजेंडा हो, उनका इंटेंशन बिल्कुल ईमानदार हो, तो वो एक मेजॉरिटी वाली जमात को, सरकार को मजबूर कर सकते हैं कि जो जम्मू कश्मीर के लोगों की जो ख्वाहिशात हैं, जो उनकी कमिटमेंट है सरकार की, कि उसको पूरा करना है। तो मुझे लगता है कि जो वहीद पर्रा ने इनिशिएट किया, और जिस वक्त उसको उमर साहब ने कहा कि ये प्रोपेगेंडा है, कैमरा के लिए हो रहा है, तो आज मुझे लगता है ये पीडीपी की ही मेहनत का और उनका जो उन्होंने उस वक्त ये मसला उठाया, उसका नतीजा है कि आज जो वजीर आला ने कहा कि ये प्रोपेगेंडा है, कैमरा के लिए किया जाता है, हाफ हार्टेडली, आई विल से हाफ हार्टेडली, दिल बर्जास्ता होकर उन्होंने क्योंकि जो रेजोल्यूशन लाया है, अनफॉर्चुनेटली उसमें कहीं भी ये नहीं कहा गया कि हम मुखालिफत करते हैं 2019 में जो फैसला हुआ है, न ये कहा गया है कि 370 को रेस्टोर करो, बल्कि ये कहा है कि हमारा कंसर्न है, इस पे डायलॉग होना चाहिए। किसके साथ डायलॉग होना चाहिए? बीजेपी के रिप्रेजेंटेटिव्स के साथ डायलॉग होना चाहिए। किसके साथ डायलॉग होना चाहिए? जिन्होंने आज भी इसकी मुखालफत की, उनके साथ डायलॉग होना चाहिए। तो मैं समझती हूँ कि जो पीडीपी का रेजोल्यूशन था वो बेहतर था। ये जो आज सरकार की तरफ से रेजोल्यूशन आया है, इसकी लैंग्वेज बेहतर हो सकती थी, कि इसमें ये कहा जा सकता था, जैसे पीडीपी रेजोल्यूशन में था, कि जो 2019 में फैसला किया गया हम उसकी मुखालफत करते हैं, उसको कंडेम करते हैं, और साथ ही में ये कहा जाता कि ये जो हाउस है ये रिजॉल्व करता है कि जम्मू कश्मीर का स्पेशल स्टेटस 370 35A को रेस्टोर किया जाना चाहिए ओरिजिनल पोजीशन में, बजाय ये कहने के कि हमें फिक्र हो रही है, हमें कंसर्न है, एक डायलॉग होना चाहिए, और उसके बाद मुल्क की जो यकजहती को, उसको, इसमें मुल्क की यकजहती और इसमें क्या, आपस में क्या कनेक्शन है? तो मुल्क तो डाइवर्सिटी के लिए ये मुल्क माना जाता है, और इसी डाइवर्सिटी को देखिए, जम्मू कश्मीर के लोगों ने 1947 में हाथ मिलाया था कि ये मुल्क एक डाइवर्स है, इसमें यूनिटी, डाइवर्सिटी में यूनिटी है। तो मैं कहती हूँ चलिए देर आए दुरुस्त आए, अच्छा किया, और हम लोगों ने भी इसको सपोर्ट किया, पर शायद हम आपस में डिस्कस करके हो सकता है इस रेजोल्यूशंस में कुछ हम अमेंडमेंट्स लाएं, जैसे कि जो वर्ड है जिसमें अपोज नहीं किया गया है, उस फैसले को कंडेम नहीं किया गया, अपोज नहीं किया गया, मे बी वी मे ब्रिंग दैट अमेंडमेंट, और साथ ही बजाय इसके कि कंसर्न है हमारा, हम ये कहें कि वी रिजॉल्व दैट द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रेस्टोर्स द स्पेशल स्टेटस 370-35A। तो हम इसके बारे में डिस्कस करते हैं, क्योंकि हम नहीं चाहते लोगों को धोखा दिया जाए, हम चाहते हैं लोगों के साथ ईमानदारी हो। और अगर नेशनल कॉन्फ्रेंस ने, सरकार ने अब एक कदम ले लिया, तो मुझे लगता है वो बहुत अच्छी बात है, हम उसको वेलकम करते हैं, मगर मैं समझती हूँ पीडीपी का काम है दूसरा स्टेप लेना, जो इस रेजोल्यूशन में कमियां हैं, खामियां हैं, उनको दूर करने के लिए इसमें अमेंडमेंट्स लाना। Do you mean that the PDP will be moving the resolution against the Article 370 again in the assembly? नहीं, अगेंस्ट नहीं, हम अमेंडमेंट्स हो सकता है, अभी हम डिस्कशन चल रहा है पार्टी के अंदर, हो सकता है जो आज रेजोल्यूशन लाया गया, जिसमें मैंने कहा ना हाफ हार्टेडली ये रेजोल्यूशन लाया गया है, जो इसकी जबान होनी चाहिए थी वो जबान नहीं है इसमें। जैसे पहले तो आपको कंडेम करना चाहिए, इसका मतलब है कि आप 2019 के फैसले को आप अपोज करते हैं कि नहीं करते हैं, उसके बारे में कुछ नहीं कहा गया। उसके बाद रेस्टोर करने के बजाय डायलॉग करो। भाई किस चीज के लिए डायलॉग करो? उन्होंने हमारे कपड़े उतारे, उन्होंने हमारी तजलील की, अब आप कहते हैं हम उससे डायलॉग करो उसके बारे में कि आपने हमारी तजलील कैसे की? तो मुझे लगता है कि उसके बारे में हम आपस में पार्टी में मशवरा करके, हो सकता है हम इस रेजोल्यूशन, जिसको हम कहते हैं देर आए दुरुस्त आए, उसमें लोगों की ख्वाहिशात के मुताबिक, लोगों का जो जज्बा है उसके मुताबिक कुछ अमेंडमेंट्स ले आए। कंफ्यूजन नहीं, मेरा ये है, मेरा मतलब ये है कि अगर आपने एक रेजोल्यूशन लाया
اور شاید نہیں لاتے اگر پی ڈی پی اس مدعے کو نہیں اٹھاتی. وہ آپ سب لوگ جانتے ہیں, عیان ہے, کیونکہ جس طرح عمر صاحب نے ریئیکٹ کیا, اسپیکر کو بولا ریجیکٹ کرو ریزولوشن کو, اس کے بعد کہا یہ کیمراز کے لیے ہو رہا ہے, تو لگتا ہے کہ ان کا دل اس میں نہیں تھا. اب اگر دل برداشتہ ہو کے انہوں نے یہ ریزولوشن لایا تو اس ریزولوشن کی زبان بہتر ہو سکتی تھی. کائنڈ آف جیسے کہ یہ سب سے پہلے بتانا چاہیے تھا 2019 میں جو انکانسٹیٹیوشنل فیصلہ کیا گیا, جس سے ہماری جو گارنٹیز دی تھی ہندوستان کی کانسٹیٹیوشن ہے وہ ہم سے چھینی گئی, اسپیشل سٹیٹس چھینا گیا, 370 چھینا گیا. ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں اس فیصلے کو. کہیں ہے, کہیں یہ بات کہی ہے انہوں نے؟ نو. اس کے بعد کہ اس کو ریسٹور کرنا, ہم اس ریزولوشن کے مادھیم سے گورنمنٹ آف انڈیا پہ یہ زور ڈالتے ہیں کہ اس کو ریسٹور کیا جائے. وہ بھی نہیں کہا گیا. ہم کنسرن ایکسپریس کرتے ہیں اور ہمارے ساتھ ڈائلاگ ہونا چاہیے. کس کے لیے ڈائلاگ ہونا چاہیے؟ کیا اس میں کوئی ڈاؤٹ ہے کہ ہم سے ہمارا جو وعدہ کیا تھا 1947 میں, جو ہمارے کنڈیشنز تھے, یونیلیٹری ان کو ڈیلیٹ کیا گیا, ختم کیا گیا, ان کو واپس کیا جانا. میں سمجھتی ہوں انہوں نے ریزولوشن لایا مگر ہاف ہارٹیڈلی لایا, اس میں گنجائش ہے اور ہم کوشش کریں گے آپس میں ڈسکس کر کے اس میں کچھ امینڈمنٹس لائیں. کریڈٹ اینڈ ڈیبٹ, اٹ از اباؤٹ کہ جو بالکل وعدے, چاہے نیشنل کانفرنس ہے چاہے ہم ہیں, جو ہم نے الیکشن میں لوگوں کو بولا کہ اگر آپ ہمیں اسمبلی میں بھیجیں گے تو ہم سب سے پہلا ریزولوشن جو ہے 370 کے اوپر کہ اس کو فیصلے کو کنڈیم کرتے ہوئے ریسٹوریشن کے لیے کریں گے. پی ڈی پی تو ہم نے تو اپنا وعدہ نبھایا, مگر نیشنل کانفرنس نے اس میں کافی ہچکچاہٹ دکھائی. اور آج لگتا ہے کہ لوگوں کا پریشر جو پڑا, جو لوگ دیکھ رہے تھے کہ انہوں نے آتے ہی وہ جو ہے اپنا وعدہ نبھانے سے مکر گئے ہیں, تو مجھے لگتا ہے اس نے ان کو مجبور کیا. بٹ آئی ول اسٹل سے کہ اس کو بہتر زبان میں لایا جا سکتا ہے. جی, آپ کو لگتا ہے جیسے عمر اللہ نے جو وحید فرا نے پیش کیا تھا پہلے تو اس نے کہا کیمرا کے لیے, ٹوڈے اٹ واز آلسو فار دی کیمرا اینڈ شو. نہیں, ہم نے تو خیر کیمرا کے لیے نہیں لایا ہے. ہم تو 3 لوگ ہیں, ہم نے یہ دکھا دیا ہے کہ پی ڈی پی کی تعداد کوئی میٹر نہیں کرتی ہے. پی ڈی پی کا انٹینشن, پی ڈی پی کا جو ایمانداری ہے وہ میٹر کرتی ہے. اور ہم نے 50 ایم ایل ایز کی سرکار کو مجبور کیا, چاہے انہوں نے ٹوٹا پھوٹا ریزولوشن لانے پہ مجبور کیا, تو مجھے لگتا ہے یہ پی ڈی پی کی کامیابی ہے, مگر اس کو ٹھیک کرنے کے, درست کرنے کی ضرورت ہے. تھینک یو. ابھی تو پہلے اس کی بات کریں گے. تھینک یو. عمر عبداللہ نے کہا کہ نیشنل کانفرنس نے اسمبلی میں اپنا کام کر دیا ہے, جو انہوں نے لوگوں سے وعدہ کیا تھا وہ پورا کر دیا. نہیں, میں نے تو کہا نا کہ یہ بہتر طریقے سے ہو سکتا تھا. پہلے تو انہوں نے پرسوں اس کو ریجیکشن کے لیے اسپیکر کو بولا اس کو ریجیکٹ کرو, جس پہ وحید فرا نے پھر ان کو بتایا کہ آپ لیڈر آف دا ہاؤس ہیں, آپ ریجیکٹ کرنے کا آرڈر نہیں دے سکتے. اس کے بعد آج لایا پر ہاف ہارٹیڈ لایا ہے. جیسے میں نے بار بار کہا, اس کی جو زبان ہے وہ ایک بروٹ میجورٹی والی سرکار کی زبان نہیں لگتی. وہ ایک جس کو لوگوں نے اکثریت دی ہے وہ زبان نہیں لگتی ہے. وہ زبان لگتی ہے کوئی بیچارہ بے بس, بے کس, لاچار, جس کے پاس زبان ہی نہیں ہے, ایسی زبان استعمال کی ہے. اس کو ہم کوشش کریں گے, پی ڈی پی اس ریزولوشن کو درست کرنے کی ہم کوشش کریں گے. جو ووٹس ملے ہیں آپ ٹو سی, وہ تو مجھے نہیں معلوم, وہ تو آپ کا جاب ہے, آپ لوگ وہاں تھے, میں تو وہاں نہیں تھی. کانفرنس تو کچھ بھی کہہ سکتی ہے, ان کا کیا ہے, وہ تو کچھ بھی کہنے کو کہہ سکتے ہیں. مجھے تو ہر ان کے بات پہ تعجب ہو رہا ہے کہ 50 اسمبلی ممبر ہونے کے باوجود بھی پی ڈی پی کو زور لگانا پڑا اس ریزولوشن کو لانے کے لیے. تب جا کے نیشنل کانفرنس نے ایک ٹوٹا پھوٹا ریزولوشن لایا, جس کو ہم اس کے باوجود ہم ویلکم کرتے ہیں. تھینک یو.